नाज़रीन, इस वक्त राब्तों का सिलसिला उरूज पर है। अगले 48 घंटों के अंदर अंदर ईरान, हिजबुल्लाह और यमन हमला करने वाले हैं। तो ईरान अपने तमाम पार्टनर्स को, अपने हमसाया ममालिक को, रशिया, चाइना से कोऑर्डिनेशन कर रहा है। यूनाइटेड नेशन को आगाह किया गया है और यूनाइटेड नेशन की तरफ से एक तरह से ग्रीन लाइट दे दी गई है ईरान को, और यूनाइटेड नेशन की जानिब से कहा गया है कि ईरान को भी सेल्फ डिफेंस का हक है, उसको भी अपनी सोवरेनिटी और डिग्निटी के लिए इजराइल पर हमला करने के लिए सेल्फ डिफेंस का हक हासिल है। इसके अलावा नाज़रीन, इन 9 महीनों की, अब तो तकरीबन 10 महीने हो चुके हैं, तो इस जंग के दरमियान पहली बार उर्दगान और बाइडन की अहम तरीन कॉल हुई है। दरअसल अब मामला नाज़रीन यह है कि जब गजा में जंग चल रही थी तो उससे कोई मुल्क अफेक्ट नहीं हो रहा था, लेकिन अब चूंकि बड़ी जंग छिड़ने वाली है तो उसमें एक के बाद एक कंट्री को ड्रैग होना पड़ेगा। यानी देखें ना, अगर मामला साइप्रस तक जाएगा तो साइप्रस में तुर्की भी बैठा हुआ है, अगर वो साउथ एशिया में मामला साउथ एशिया के साहिलों तक आएगा तो कोई दूसरा मुल्क इन्वॉल्व हो जाएगा। तो ये एक ऐसी जंग छिड़ने जा रही है जिसमें एक के बाद एक मुल्क ड्रैग होता चला जाएगा, ना चाहते हुए भी, क्योंकि बहुत सारे ममालिक के जो इंटरेस्ट हैं वो इससे हिट होने वाले हैं। तो इसलिए हर किसी को अब पड़ गई है, अपनी पड़ गई है, दौड़े लग गई हैं कि अब करना क्या है। हम किसी की लॉयल्टी या सिंसेरिटी के ऊपर सवाल नहीं उठा रहे हैं, लेकिन अब मामले की सेंसिटिविटी और संगीन इतना हो गया मामला कि सबको पता है कि अब हमें भी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि खित्ते का तवाज़ुन बिगड़ रहा है, जो ताकत का तवाज़ुन है, जो एक तरह से पूरी दुनिया में जो है ना एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। तो इसलिए जो है ना हर मुल्क इस वक्त दौड़े लगा रहा है और देख रहा है कि आगे किस तरह सूरत हाल डेवलप हो रही है। उर्दगान की अहम तरीन कॉल हुई है और एक और फिनोमेना चल पड़ा है इस्लामी मुल्कों के अंदर, ऐप्स को बैन किया जाना शुरू हो गया है। उसकी वजह नाज़रीन यह है कि इस्माइल हानिया की शहादत के ऊपर जो लिखा जा रहा है वो ये बड़ी कंपनीज जो इजरायली लॉबी के अंडर है वो कबूल नहीं कर रही, तो इसलिए उन पोस्ट्स को हटा दिया जाता है। तो उर्दगान की जानिब से कुछ ऐप्स को बैन कर दिया गया है और वो दुनिया की बड़ी ऐप्स के अंदर शुमार किया जाता है उनको। अच्छा, जिस मिसाल के तौर पे इंस्टाग्राम जिस तरह से है उसको बैन किया गया तुर्की के अंदर। और इसी दरमियान नाज़रीन, नेतन्याहू और बाइडन की कॉल हुई और बाइडन ने मजीद असलहा, स्पेशल फोर्सेस, हाई एंड टेक्नोलॉजी, एयर डिफेंस वो रवाना करने का उसने यकीन दहानी करवाई है और इसराइल के लिए फ्लाइट्स कैंसिल हो रही हैं, ट्रैवल बैन लग रहा है। यूरोपीय कंट्रीज जो हैं, यूरोपियन कंट्रीज, वो इसराइल के लिए अपने शहरियों को मना कर रहे हैं कि इस तरफ जो है वो ट्रैवल ना करें। और नाज़रीन, हिजबुल्लाह के जो हमले हैं उनका आगाज हो चुका है। पिछले 48 घंटों से हिजबुल्लाह कोई हमले नहीं कर रही थी। जो हसन नसरुल्लाह की स्पीच हुई उसमें उन्होंने कहा, जो कल स्पीच हुई, कि हमारे हमले शुरू हो जाएंगे अभी कुछ घंटों के बाद, लेकिन जो बेरूत के नतीजे में रिस्पॉन्स आना है, जो इस्माइल हानिया के नतीजे में रिस्पॉन्स आना है, उसको कुछ घंटे लगेंगे, 24, 48, 72 घंटे। लेकिन जो इन वाकयात से पहले हिजबुल्लाह हमले जारी रखे हुए थे वो शुरू हो जाएंगे, ताकि यहाँ इसराइलियों को चैन ना लेने दिया जाए कि वो हमले शुरू हो जाएंगे। अभी जैसा कि 100 मिसाइल जो हैं वो दागे गए हैं और उसमें भी कैजुअलिटीज इसराइल की बताया जा रहा है कि हुई हैं। तो बड़ी नाज़रीन डिसाइडिंग टाइम है, बड़ी नाजुक घड़ियां हैं और हम जंग से चंद घंटे के फासले के ऊपर खड़े हुए हैं। सब ने अमन की कोशिश की, कोई इस जंग को नहीं चाहता था, लेकिन वो शैतानी ताकतें अब दुनिया को जंग की तरफ ले आई हैं। और जैसा कि रशिया ने कहा कि वॉर इज द ओनली वे फॉर द शेकी पीस ऑफ द मिडिल ईस्ट, अब हम इस नहज के ऊपर आगे हैं कि अब ये जंग होना ही होना, ये नागुज़ीर हो चुकी है। तो जंग दरवाजे के ऊपर खड़ी है जो कि लड़नी है। तो ये सारी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, बहुत सारी मेजर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, मैं सारी आपके सामने रखता हूं, लेकिन एक चीज जो आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है, इजराइल और अमेरिका की शैतानियां क्या हैं, उनका ट्रैप क्या है, वो आप तक पहुंचाना जरूरी है। और ये वो हकायक हैं जो आप तक किसी ने नहीं पहुंचाए होंगे। ये इवल ताकतें इस वक्त क्या ट्रैप कर रही हैं, वो आपके सामने हकायक, उस कारपेट के नीचे से जो सच है वो आपके सामने रखना जरूरी है। देखें, इजराइल इस वक्त गजा की जंग हार चुका है। उसने जो अपने डिक्लेयर्ड गोल किए थे वो अभी तक 10 महीनों की इस जेनोसाइड के बाद वो अचीव नहीं कर सका। तो दुनिया में जब भी कोई मुल्क, कोई भी ग्रुप जंग हारता है तो फिर उसको एग्रीमेंट की तरफ आना पड़ता है। दुनिया बाकी जो है वो सब उसको मजबूर करते हैं कि वो सीज फायर की तरफ आए, लेकिन यहां पर आप देखिए उसके उल्टा हो रहा है। इसराइल जब गजा में जंग हार चुका है और उसको एग्रीमेंट की तरफ आना पड़ रहा है और वहां पर उसको फलस्तीनी रियासत देना पड़ेगी, तो वो इससे बचने के लिए एक बड़ी जंग छेड़ रहा है। इसकी इजाजत दुनिया में किसी को नहीं होती है कि वो हार चुका है और नई तबाही दूसरे मुल्कों में जाकर हमला कर रहा है। आप मुझे बताइए, कभी आपने सोचा है कि इस्लामी मुल्कों को अमन से क्यों नहीं रहने दिया जा रहा,
کیا آپ نے سوچا ہے کہ اسلامی ملکوں کو اپنے بچے جو ہے وہ کیوں جنگ کے اندر بھیجنے پڑ رہے ہیں؟ اور جب بھی کوئی اسلامی ملک ترقی کرنے لگتا ہے تو اس کے اوپر حملہ کر دیا جاتا ہے، اس کو جنگ میں ڈریگ کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ بات آپ سمجھیں کہ بیسیکلی ایران کے اوپر حملہ ہی کیا گیا ہے۔ وہ کس طرح سے دیکھیں، یہ جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اور جو ہم جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں، بیسیکلی یہ آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے، یہ آلریڈی ڈیسائیڈڈ۔ اب یہ جو میں لائنیں آپ کے سامنے بولنے والا ہوں اس کو ذرا سنیے گا کہ یعنی یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ واقعات ہمیں ایک بڑی جنگ کی طرف لے کر جا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ بیسیکلی ایک فیصلہ ہے جو ہمیں ایک بڑی جنگ کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ یعنی اسرائیل نے حملہ کیا یا ایران نے حملہ کر دیا یا حزب اللہ نے حملہ کر دیا، اس کے نتیجے میں کشیدگی بڑھ گئی اور ہم جنگ کی طرف چلے گئے۔ یہ واقعات ہیں جنہوں نے ہمیں جنگ کی طرف، یہ نہیں ہو رہا، یہ فینومنا نہیں ہو رہا۔ ایک جگہ کے اوپر بیٹھ کر ان ایول طاقتوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے فلاں فلاں ملکوں کو جنگ میں لے کر آنا ہے، ایران کے اوپر جنگ چھیڑنی ہے، اور پھر اس کے لیے واقعات کریٹ کیے جا رہے ہیں، ایسے معاملات کیے جا رہے ہیں کہ ایران کو جنگ کے اندر ڈریگ کیا جا سکے۔ پھر رشیا کی وہ بات یاد کریں کہ انہوں نے کہا کہ جنہوں نے ایران کے اوپر اٹیک کیا ان کو پتا تھا کہ اس کے کانسیکوینسز کیا نکلیں گے اور وہ ایران کو جنگ میں ڈریگ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کس طرح سے دیکھیں، ابھی جو نتنیاہو کا وزٹ ہوا واشنگٹن کا، وہاں پر بیٹھ کر یہ باقاعدہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، گرین لائٹ وہاں سے دی گئی۔ ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ مسجد الشمس کا واقعہ ہوا اور اس کے بعد بیروت کے اوپر حملہ کر دیا، اس کے بعد اسماعیل ہانیہ کو شہید کر دیا۔ ایسا نہیں ہے، وہاں پر ایک بیٹھ کر فیصلہ ہوا اور یہ ان کی لک تھی کہ مسجد الشمس کا ایک واقعہ ہو گیا جس کی ابھی تک تحقیقات ہی نہیں ہوئی، جس کے بارے میں ابھی تک کلیئر ہی نہیں ہوا۔ ایک اسرائیلی میڈیا نے اس وقت یہ رپورٹ کیا تھا، اس نے کہا تھا کہ یہ جو مسجد الشمس کا واقعہ ہے اس سے پہلے جو ہے نا نتنیاہو کو گرین لائٹ مل چکی تھی حزب اللہ کے اوپر اٹیک کرنے کے اور ایران جنگ کے حوالے سے، لیکن وہ خبر پھر درمیان میں دب گئی، اس کو دبا لیا گیا۔ تو یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ واشنگٹن میں بیٹھ کر بیسیکلی یہ فیصلہ ہوا ہے، لیکن وہاں پر فیصلہ اس انداز سے ہوا کہ بلیم امریکہ اور اسرائیل کے اوپر نہیں آنا چاہیے، الزام ان کے اوپر نہیں لگنا چاہیے۔ ایران کو ایسی مشکل کے اندر پھنسانا ہے کہ وہ کووڈ بھی لگے، یعنی وہ بزدل بھی نظر آئے اور سارا جنگ کا الزام اسی کے اوپر آئے۔ اب ذرا غور کریے گا، یہ بڑے اہم حقائق ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ آپ دیکھیں، اسرائیل اسٹرائک کرتا ہے، چند گھنٹوں کے اندر وہ 3 کیپٹلز کو نشانہ بناتا ہے، اور وائٹ ہاؤس کا بیان کیا سامنے آتا ہے؟ وائٹ ہاؤس کہتا ہے وار از ناٹ انوائٹیبل، کہ یہ جو واقعات ہوئے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جنگ ناگزیر ہو گئی ہے، اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ چھوٹے موٹے واقعات ہیں، اس سے یہ نہیں کہ کوئی جنگ والی صورتحال پیدا ہو گئی۔ 3 کیپٹلز میں نشانہ بنانا، اسماعیل ہانیہ کو تہران میں شہید کرنا اور کہنا کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہوا، یہ کون سا کوئی جنگ چھڑنے لگی ہے اس سے۔ پھر انہوں نے کہا جی ٹاکس متاثر نہیں ہوں گی، اس سے مذاکرات متاثر نہیں ہوں گے، جو آلریڈی جن کی کوئی اہمیت نہیں تھی، اتنے واقعات کر کے بھی کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات تو متاثر نہیں ہوں گے۔ پھر کہا we will keep pushing for 2 state، ہم اپنا جو ہے کوشش کر رہے ہیں 2 ریاستی حل کے لیے۔ پھر کہا کہ we do not want war، اب یہ میں پچھلے 48 گھنٹوں کے ایونٹس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ we are de-escalating، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات زیادہ پھیلے نہ۔ لیکن اس درمیان جو واشنگٹن میں ڈیسائیڈ ہوا تھا اس کے مطابق ہوا کیا کہ اٹیک ان سچ اے مینر ٹو ہیومیلیٹ ایران، کہ ان کی تضحیک ہو، ان کی بے عزتی ہو، یعنی یہ ایسا ہی ہے کہ کوئی آپ کے گھر میں گھس کر آپ کو چپیڑ مار کے چلا جائے، تو آپ کی بے عزتی کرنا پہلے مقصود تھا۔ یعنی تہران میں اسماعیل ہانیہ کو شہید کرنا، قطر میں بھی ان کو اٹیک کیا جا سکتا تھا، کہیں اور بھی کیا جا سکتا تھا، کائرو میں کیا جا سکتا تھا، کائرو تو زیادہ قریب ہے۔ تو ایسے انداز میں اٹیک کرنا کہ ان کی بے عزتی ہو اور وہ بزدل بھی نظر آئیں۔ ابھی آپ مجھے بتائیے ایران کے خلاف کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ بزدل ہے، وہ تو کچھ کر نہیں رہا، وہ تو کچھ کرے گا نہیں۔ او بھائی وہ نہیں جنگ چاہتا، تو آپ ان کے ٹریپ کو دیکھیں کہ وہ پہلے بزدل دکھا رہے ہیں ایران کو اور پھر مجبور کر رہے ہیں کہ گھر میں گھس کر چپیڑ مار کے چلے گئے، تو اب جواب دینا ہی دینا ہے۔ ایران نہ بزدل ہے نہ پیچھے ہٹ رہا ہے، وہ جنگ لڑے گا، ساری چیزیں ہوگی، لیکن ان کا ٹریپ کیا ہے کہ بزدل دکھاؤ اور اس کو مجبور کرو کہ وہ جواب دینے کی طرف آئے، اور جب ایران جواب دے گا تو پھر یہ کیا کہیں گے کہ دیکھو ایران تو ٹیرر پھیلا رہا ہے، دیکھو ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا اس مڈل ایسٹ کے لیے سب سے بڑا جو خطرہ ہے وہ تو ایران ہے، دیکھو ایران تو ورلڈ سیکیورٹی کے لیے خطرہ بن گیا ہے، دیکھو یہ تو شپنگ لینز کو روک رہا ہے، تو اب ہماری ضرورت بن گئی ہے کہ ہم ایران کو ہر صورت میں روکیں۔ ٹھیک ہے، یہ سب کے لیے خطرہ ہے جو نتنیاہو نے کانگریس میں کہا کہ ہمارے عرب پارٹنرز بھی ڈرے بیٹھے ہیں ایران سے، تو یہ اس کو ثابت کرنا۔ اب ذرا دیکھیے کہ اسرائیل نے ابھی تک اوپنلی ایڈمٹ نہیں کیا جو اسماعیل ہانیہ کو شہید کیا گیا ہے،
تو مجھے بتائیے انہوں نے کیوں اس کو ایڈمٹ نہیں کیا؟ پھر آج اسرائیل نے کہا کہ we do not want war، ہم جنگ نہیں چاہتے، یہ آج اسرائیل کا بیان ہے۔ 3 کیپٹلز کے اوپر اٹیک کرنا، یہ یوں ہی سمجھ لیجئے، اگر لندن کے اوپر اٹیک ہو جائے، اگر واشنگٹن کے اوپر اٹیک ہو جائے، اگر پیرس کے اوپر اٹیک ہو جائے تو کیا ہوگا؟ یہ 3 ملک کیسے رسپونڈ کریں گے؟ تو ایران بھی ویسا ہی ایک ملک ہے بھائی۔ تو 3 ایسے دارالحکومتوں کے اوپر اٹیک کرنا اور اس کے بعد کہنا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، اور آ کر یہ پھر کہنا کہ اگر کسی نے ہمارے اوپر اٹیک کیا تو ہم اس کو رسپونڈ کریں گے، اور آ کر کہنا کہ ہم اپنا ڈیفینس کریں گے، ہمیں سیلف ڈیفینس کا حق حاصل ہے، اور یہ کہنا کہ اور پھر اس نے کہا حماس جو ہے وہ سیز فائر کے لیے راضی نہیں ہے۔ یہ سارا کچھ کر کے ابھی بیان آیا ہے اسرائیل کا کہ حماس سیز فائر کے لیے راضی نہیں ہے، یعنی ظلم کرنا، پھر ساتھ وکٹم کارڈ کھیلنا، دوسری طرف ایسا حملہ کرنا کہ وہ مجبور ہو جائیں واپس اٹیک کرنے کے لیے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے فوری حملے کے بعد یہ جو سارے ہیں نا اس کے تھادی، وہ فوری ایکٹیو ہو جاتے ہیں کہ ہم ڈی ایسکلیٹ کریں، یورپ امریکہ سارے آ جاتے ہیں کہ ہم ڈی ایسکلیٹ کر رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے والے معاملات جیسے ایران نے پہلے اٹیک کیا وہ مختلف تھے، اس وقت امریکہ نے ڈیسائیڈ نہیں کیا تھا، لیکن آج امریکہ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں آپ کے گھر میں کوئی گھسا، آپ کو چپیڑ ماری، تو اب آپ اس بےزتی کا بدلہ لینے کے لیے چاقو اٹھا کر نکل جاتے ہیں اور اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں، اور جب آپ اس کے گھر میں داخل ہوتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے 10 اسلحہ بردار بندے پہلے وہاں پر بٹھائے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو بڑے طریقے سے چلنا ہے، ان کے ٹریپ کو سمجھنا ہے، ان کی ساری چالوں کو سمجھنا ہے کہ وہ کر کیا رہے ہیں، اور اس کے مطابق پورے طریقے سے جواب دینا ہے۔ تو کیا اب اگر سارا جال انہوں نے بچھایا ہے تو کیا ایران چپ کر کے گھر بیٹھ جائے؟ کیا حزب اللہ سارے چپ کر کے گھر بیٹھ جائیں؟ کیا وہ جواب نہیں دیں گے؟ تو ایسا نہیں ہے، وہ جواب دیں گے، اور ایسا جواب دیں گے کہ وہ یاد رکھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ ان کے سارے یہ منصوبے ناکام ہوں گے۔ اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ اسرائیل کا تھنک ٹینک طبقہ اٹھا کر دیکھ لیں، سارے ملٹری ایکسپرٹ اٹھا کر دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، وہاں پر یہی ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے جو وہ لڑنے جا رہا ہے، امریکہ وزڈم کے اوپر فیصلے نہیں کر رہا، بلکہ وہ اسرائیلی لابی کے زیر اثر فیصلے کر رہا ہے۔ وہ اسرائیل کی جنگ لڑنے جا رہا ہے جو کہ امریکہ کی نہیں ہے۔ امریکہ تو پہلے ہی سپر پاور ہے، تو اس نے اور کیا سپر پاور بننا ہے؟ اس نے تو الٹا پیچھے بھی جتنی جنگیں لڑی ہیں وہ کمزور ہی ہوا ہے۔ تو اس لیے اس کے منصوبے وقت آئے گا کہ آپ دیکھیں گے کہ وہ ناکام ہوں گے، لیکن آپ صرف اس ساری تمیز سے یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے کہ وی آر گوئنگ انٹو اے گلوبل وار۔ غزہ میں جینوسائیڈ کے بعد جب دنیا کو چاہیے تھا کہ ان کو روکتے، اب وہ گلوبل وار کی طرف لے کر جا رہے ہیں معاملات کو، اسی لیے سب کی دوڑیں لگ گئی ہیں کہ اب یہ کیا ہو گیا۔ پہلے تو سب ٹھیک تھا کہ چلو غزہ میں ہو رہا ہے، اچھا مذمت کر دیئے، اب وہ معاملہ نہیں رہا۔ تو گلوبل وار کا کیا مطلب ہوگا؟ جو سروائیو کرے گا وہ دیکھے گا اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، ہم ہوں گے، آپ ہوں گے، کون ہوگا، کون سروائیو کرے گا ہمیں نہیں پتا، لیکن جو جیسے کہا جاتا ہے کہ جو اٹامک وار میں فاتح کون ہوگا، وہ فاتح ہوگا جو سروائیو کرے گا۔ تو سروائیو کریں گے تو دیکھیں گے، لیکن میں آپ کو ایک بات بڑی وثوق سے بتا سکتا ہوں کہ یہ جو اقتدار ہے وہ مغرب سے مشرق میں شفٹ ہو کر رہے گا۔ یہ وقت دیکھیں گے، جو سروائیو کریں گے وہ دیکھیں گے کہ مغرب سے مشرق کی طرف یہ اقتدار منتقل ہوگا، اور اسرائیل کی بنیاد صرف اور صرف مغرب کی ہیجمنی کے اوپر ہے۔ مغرب کی ہیجمنی کے ساتھ ساتھ اسرائیل کا جو ہے نا اس ظلم کی عمارت، وہ اس کا بھی نام و نشان مٹ جائے گا۔ اب ناظرین آگے چلتے ہیں، تو یہ بڑے اہم حقائق، اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، تو اردگان اور بائیڈن کی اہم ترین ناظرین کال ہوئی ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سب کی دوڑیں لگ گئی ہیں، اب ان کو بتایا کہ بھئی یہ جنگ ہمارے گلے بھی پڑنے والی ہے، اب سارے اس جنگ میں گھسیٹتے چلے جائیں گے۔ تو اس نے کہا اسرائیل وانٹس غازہ وار ٹو انگلف ریجن، کہ یہ سب کو جو ہے وہ جنگ میں ڈریگ کر رہا ہے، یہ اردگان نے کہا تو کر رہا ہے۔ تو اس لیے تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ آپ پہلے دن سے اقدامات اٹھاتے یہ معاملہ کہاں جائے گا۔ اگر آپ نے پہلے دن آنکھیں دکھائی ہوتی اسرائیل کو تو اس کو یہ جرات نہ ہوتی جو کچھ ظلم اس نے غزہ میں کیا ہے۔ پھر انسٹاگرام کے اوپر پابندی لگ گئی ہے ترکی میں، اسی طرح کا واقعہ جو ہے وہ ادھر ہوا ہے ملیشیا کے اندر۔ جو ملیشیا کے پرائم منسٹر ہیں انہوں نے اسماعیل ہانیہ کے حوالے سے ایک پوسٹ کی، اس کو میٹا نے ڈیلیٹ کر دیا، اور پھر ملیشیا کی حکومت کی جانب سے آفیشل جواب بھی مانگا گیا ہے۔ تو یہ ایک نیا سلسلہ یہاں پر شروع ہو گیا ہے۔ اب وہ جو پیچھے میں آپ سے بات کر رہا تھا، ذرا الجزیرہ کی ہیڈ لائن ایک دیکھیے، اسرائیلی ایکشنز پارٹ آف دا اسٹریٹجی ٹو ڈرا یو ایس انٹو دا ریجن، کہ یہ باقاعدہ ایک اسٹریٹجی ہے۔ I do not think that there is a strategy there. I think the strategy
especially with Netanyahu just having come from the US, के US से आने के बाद वो क्या कर रहा है, is trying to create this kind of atmosphere, कि एक ऐसा atmosphere बनाने की कोशिश कर रहा है in the region to draw the Americans in and in order to scupper any kind of ceasefire talks, कि वो एक ऐसा atmosphere बनाने की कोशिश कर रहा है कि जिसमें जो है वो अमेरिका को आने का जवाब मिल जाए। तो अब ये वो चीज़ है जो सारे समझ रहे हैं, तुर्की भी समझ रहा है, बाकी भी समझ रहे हैं, तो इसके मुताबिक उनकी दौड़ें लगी हुई हैं। अच्छा, फ्लाइट्स इजराइल के लिए कैंसिल हो रही हैं। इटली ने अभी अपनी फ्लाइट्स कैंसिल कर दी हैं, मतलब इधर बहरा रूम की एक तरफ इजराइल है, सामने इटली है, तो इटली ने भी अपनी फ्लाइट्स जो है वो कैंसिल कर दी हैं। स्वीडन, स्लोवेनिया और बाकी यूरोपियन कंट्रीज जो हैं उन्होंने ट्रैवल बैन लगा दिया फ्रांस ने कि वो इजराइल की तरफ उनके शहरी ट्रैवल ना करें। अच्छा, इसी दरमियान जो हिजबुल्लाह के हमले हैं उनका सिलसिला शुरू हो गया है। पिछले 48 घंटों में हिजबुल्लाह के हमले नहीं हो रहे थे, तो अब वो रूटीन के जो हमले, रूटीन वैसे तो वो रूटीन के नहीं है, 100 मिसाइल दागना कोई रूटीन के हमले नहीं होता, लेकिन वो कह रहे हैं कि कोई काम नहीं होना चाहिए कि उधर पता चले कि इजराइल वाली साइड के ऊपर सुकून हो गया, धमाक की आग और इनकी कैजुअलिटीज होती रहनी चाहिए। लेकिन वो जो बेरूत का जवाब है, इस्माइल हानिया का जवाब है, जो नए फेज का ऐलान हुआ है, वो अभी 24-48 घंटों में उसका जवाब आएगा। अच्छा, आप जरा अल मायदीन की खबर देखिए। इनएविटेबल रिटेलिएशन पैरालाइजेस इजराइल, पुट्स इट ऑन हाई अलर्ट। एक मुकम्मल साइकोलॉजिकल टेंशन के अंदर है। आप देखिए, अ साइकोलॉजिकल वॉरफेयर सिचुएशन हैज बीन इंपोज्ड ऑन द इजरायली ऑक्यूपेशन। देखिए, नेतन्याहू तो एक अलग फिनोमेना है ना, उसको तो रखे साइड। जो इजरायली हैं वो एक मुकम्मल उस साइकोलॉजिकल टेंशन के अंदर है कि अब ये 3 तरफा हमला हमारे ऊपर होने वाला है, और उनको तो पता है कि ऑलरेडी वो गजा में हारे हैं, तो हमास को नहीं हराया जा सका। तो वो देखें, अमेरिका है ना, अमेरिका लेबनान से निकला है, और उसको किसने निकाला है? हिजबुल्लाह ने निकाला है। हिजबुल्लाह ने अमेरिका को निकाला। अमेरिका तो था उधर लेबनान के अंदर। अमेरिका ने क्या शाम में फतह हासिल कर ली है? क्या अमेरिका अफगानिस्तान से फतह हासिल करके निकला है? तो ये भूल जाएं, आज के हालात बहुत मुख्तलिफ, और सबसे बड़ा फिनोमेना चाइना और रशिया का है। सबसे बड़ी डिसाइडिंग चीज, वो तैयार बैठे हुए हैं इधर। अमेरिका आकर हमला कर लेगा और वो चुप करके पीछे बैठे रहेंगे, ऐसा नहीं होने वाला है। इसके अलावा नाज़रीन, अब देखें कि ईरान जो है वो राब्ते कर रहा है सबके साथ, क्योंकि सबको आगाह करना जरूरी है। जो मैंने आपके पीछे 15 मिनट की तमहीद बांधी कि उनका ट्रैप क्या है, तो सबको बताना जरूरी है कि ईरान ये बता रहा है कि हम नहीं है जो एस्केलेशन चाह रहे हैं, हम जंगबंदी की बात कर रहे हैं, आप जाएं सीज़फायर करवाएं, लेकिन आप देख लें कि वो क्या कर रहे हैं, उनका प्लान क्या है। तो इसलिए हम अटैक करने जा रहे हैं। उन्होंने सऊदी अरब को, ओमान को, कतर, सबको बताया है, और खासकर जॉर्डन को कॉल किया है। जॉर्डन ने क्योंकि नाज़रीन ऐलान किया अफसोस के साथ कि हम इंटरसेप्ट करेंगे जो भी मिसाइल उनकी आएंगे उनकी एयर स्पेस के अंदर। जॉर्डन ईरान फॉरेन मिनिस्टर्स होल्ड कॉल एमिड डेंजरस एस्केलेशन इन द रीजन। इसके अलावा कतर, सऊदी अरेबिया, टर्की, इजिप्ट, ओमान, रशिया, अल्जेरिया और फिर सीनियर यूएन एंड ईयू ऑफिशियल्स, यूरोपीय यूनियन ऑफिशियल्स के साथ राब्ते किए ईरान ने, और उनको आगाह किया। जो मैंने 15 मिनट आपको पीछे तमहीद बांधी कि सब उनको बताया है कि ये कर रहे हैं, जंग ये छेड़ रहे हैं, हम रिस्पॉन्ड करना हमारा हक है, और हम जंग में जाएंगे, हम इनसे लड़ेंगे। लेकिन आपको पता, क्योंकि जो ईरान के ताल्लुकात डेवलप हो रहे हैं ना, उनको रोकना भी बहुत बड़ा एक उनका मकसद है कि ये दोबारा से इस्लाम की 2 ताकतें इकट्ठी ना हो जाएं। वो शिया सुन्नी में कितना कुछ हुआ, तो वो भी उनको हजम नहीं हो रहा। तो जंग के जरिए इस सारी चीज़ों को डिरेल किया जा सकता है। जो नेतन्याहू ने कहा कि हम एक इब्राहिम अलायंस बनाएंगे, अमेरिका और इजराइल, और उसमें जो भी नॉर्मलाइज हमारे साथ करेगा वो इस इब्राहिम अलायंस का हिस्सा होगा। तो वो इनका एक पूरा प्लान है। तो इसलिए सबको वो ईरान आगाह कर रहा है, वो जरूरी है। मैंने आपको बताया ना कि आप चाकू उठाकर नहीं दौड़ पड़ते, आप एक मुल्क चला रहे हैं, तो आपको सोच समझ कर फैसले करने होंगे। अच्छा, इसी दरमियान यूनाइटेड नेशन से कॉल हुई, और यूनाइटेड नेशन ने और उनके जनरल सेक्रेटरी ने कहा कि इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक, आर्टिकल 51 के मुताबिक सेल्फ डिफेंस का हक हासिल है, क्योंकि ईरान के ऊपर अटैक हुआ है तो इनको सेल्फ डिफेंस का हक हासिल है। इसी दरमियान नाज़रीन, कॉल हुई है नेतन्याहू और बाइडन की, और आप देख लें कि वो कैसे कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। बेरूत के ऊपर हमला हुआ तो पेंटागन की मीटिंग हुई, तेल अवीव और पेंटागन की, फिर उसके बाद तेल अवीव ने अटैक कर दिया तेहरान के ऊपर, और ये सारी डेवलपमेंट के बाद नेतन्याहू और उसकी कॉल हो रही है बाइडन की। और वहां पर क्या हुआ है कि मजीद असलहा और एयर डिफेंस स्पेशल फोर्सेस रवाना की जा रही हैं। न्यू यूएस मिलिट्री डिप्लॉयमेंट टू इजराइल लाइकली टू बी हाई एंड डिफेंस कैपेबिलिटीज, एफर्ट्स टू सपोर्ट इजराइल डिफेंस अगेंस्ट थ्रेट्स इंक्लूडिंग अगेंस्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स एंड ड्रोन्स टू इंक्लूड न्यू डिफेंसिव यूएस मिलिट्री डिप्लॉयमेंट्स। अब देख रहे हैं ना कि थ्रेट्स फ्रॉम द ईरान एंड फ्रॉम प्रॉक्सीज एंड फला कि इजराइल को तो बड़ा थ्रेट है। हिस्टोरिकली व्हेन द यूनाइटेड स्टेट्स प्रोवाइड इट्स एक्चुअल फोर्सेस इन सपोर्टिंग इजराइल,
It's usually in a high-end defensive role that has included provision of Patriot ground to air missile batteries. इसके अलावा air to air and ship-borne anti-missile capabilities ये भी शामिल हैं। ये इस वक्त मजीद दिया जा रहा है। इससे पहले 12 जंगी बेड़े और वो सारे भी पहुंचे, और मिडिल ईस्ट में तो ऑलरेडी अमेरिका मौजूद है, तो उसके सारे एसेट्स ऑलरेडी इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब ये मजीद भेजे जा रहे हैं। यानी यूं समझ लीजिए कि घमसान का रन है और पूरी ताकत मशरिक और मगरिब की ये अब टकराने जा रही है मिडिल ईस्ट के अंदर। पूरी ताकत उनकी टेक्नोलॉजी इधर मशरिक के पास जो है, जो कि चाइना और रशिया से आ रही है, ये आपस में टकराने जा रहे हैं मिडिल ईस्ट के अंदर। उधर वो अपनी सारा असले सारा कुछ भेज रहे हैं। यूएस इसराइल प्रिपेयर फॉर ईरान रिटेलिएशन एक्सपेक्टेड इन फ्यू डेज, एक्सियोस लिख रहा है। ये बात तो तय है कि ईरान रिस्पॉन्ड करेगा, ठीक है, लेकिन ईरान को सबको बता रहा है कि जब हम रिस्पॉन्ड करेंगे तो वो खाली एक रिस्पॉन्ड नहीं होगा, ये जंग छिड़ गई है। जो आपको बात समझने की जरूरत है कि ईरान ये बता रहा है कि जंग छिड़ गई है, हम जो रिस्पॉन्ड करेंगे ये ऐसा नहीं होगा वो जो कॉन्सुलेट पर अटैक हुआ था वैसा नहीं होगा। ये जब अटैक होगा तो मामलात फिर किसी के हाथ में नहीं आने वाले हैं, क्योंकि ये ऐलान जंग इजराइल की जानिब से किया गया है। इसके अलावा रेजिस्टेंस के बयान देखिए, रेजिस्टेंस कह रही है द रेजिस्टेंस क्रिएटेड द अलेक्सा फ्लड एंड फॉरएवर ओवरथ्रो द स्टेटस ऑफ ऑक्यूपेशन आर्मी एंड इट्स डेटरेंस सिस्टम व्हिच इज गॉन फॉरएवर। ये बात तो तय है कि उनकी डेटरेंस और उनकी वहशत तो खत्म हुई। सबको पता चला कि इजराइल को हराया जा सकता है, इसलिए अब वो अपनी दहशत का बोलबाला करने के लिए भी आ रहे हैं। तो टू स्टेट जो 75 साल से था वो खत्म हो चुका है। अब एक फाइनल जंग होने जा रही है। आलमी इस्लाम और सहूनियत का ये फाइनल मार्क है। वक्त आपको फिर साबित करेगा। हम ये इसलिए आपसे बार बार कह रहे हैं कि यह आलमी इस्लाम और सहूनियत का फैसला कुन मार्का है। या तो सहूनियत मुकम्मल तौर पर गालिब आ जाएगी या फिर आलमी इस्लाम दोबारा से राइज करेगा। तो ये एक मार्का होने जा रहा है। आप देखिए, ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट्स आएंगे आपसे शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।